कंटिन्यू ट्रैक 2, सेकंड ट्रैक है ये कंटिन्यूटी में। और सूरह निसा और उसकी जो आयतें हम पूरी पढ़ रहे थे कि 116 से लेके 18वां रुकू जहां से स्टार्ट होता है, तो 116 से लेके 122 है, 122। तो ये जो है पूरा 116 से लेके 122 आयत तक है। और अब हम पढ़ने जा रहे हैं आयत नंबर 120 सूरह निसा। यईदुहुम वयुमन्नीहिम वमा यईदुहुमुश शैतानु इल्ला गुरूरा। यईदुहुम, यईद के अंदर वादा है कि यानी शैतान जो है वो तुमसे यानी वो वादे करता है, उनके साथ वादे करता है। वयुमन्नीहिम, और उनकी झूठी ख्वाहिशात जो होती है उम्मीदें जगाता है। वयुमन्नीहिम वमा यईदुहुमुश शैतान, और जो शैतान जो भी वादे करता है, इल्ला गुरूरा, तो वो नहीं होते मगर झूठ और धोखा और डिसेप्शन। गुरूरा जो वर्ड है वो उर्दू का गुरूर नहीं है, ये गुरूरा का मतलब धोखा, डिसेप्शन। तो शैतान जब भी वादा करेगा धोखे का वादा होता है उसका, लास्ट मिनट धोखा देके भाग जाएगा। अल्लाह का वादा हमेशा सच्चा होता है। तो बंदे जो है झूठे वादे के पीछे ज्यादा भागते, और जो अल्लाह का सच्चा वादा है उसको सीरियसली लेते ही नहीं। यईदुहुम वयुमन्नीहिम वमा यईदुहुमुश शैतानु इल्ला गुरूरा। Satan makes them promises and creates in them false hopes. But Satan's promises are nothing but deception. यानी अपने जो भी प्यादे हैं जो उसके पीछे आ रहे जी हुजूर बोल के, उनको वो धोखे का, उनको उम्मीदें जगाता है, धोखे के वादे करता है, ताकि इंसान जो है वो उसके उस झूठ में, धोखे में आ जाए, और जो भी गलत काम करना है वो कर ले, ताकि एक मर्तबा अल्लाह से दूरी तो हो जाए, एक मर्तबा अल्लाह उनसे नाराज तो हो जाए। क्योंकि वो ये नहीं देखता कि ये कितना लंबा चलेगा, या फिर यानी कि ये जो मैं कर रहा हूं ये फिर इसमें क्या होगा आगे, वो ये नहीं, वो ये देखता है बस इस वक्त मैं कामयाब हो जाऊं, बस दैट्स ऑल। लेकिन अल्लाह को जब अपने बंदों को बचाना होता है, जो नेक अच्छे बंदे होते हैं जिनके दिलों के अंदर सच्चाई होती है, तो वो फिर अल्लाह उनको बचाता है और उनके दिलों में वो चीज डालता है कि वो तौबा करे, सच्ची तौबा। तो वो है जब अल्लाह को बचाना, जब अल्लाह उसको बचाएगा तब शैतान के जो होश है वो ठिकाने आते, फिर वो वापस लौट के आता है और वो ही कोशिश करता है कि अब दोबारा गिराओ। क्योंकि इंसान का पता नहीं है ना मौत कब आएगी, यानी एक मरतबा उसको गिरा दो और सडनली उसकी कभी मौत आ गई तो फिर ठीक है, वो तो मेरा जहन्नुम में साथी बनेगा ना। अल्लाह आउज़ु बिल्लाह, अल्लाह हम सबको बचाए इससे। अब आयत नंबर 121 सूरह निसा। उलाइका मावाहुम जहन्नम वला यजीदूना अनहा महीसा। उलाइका, ये है वो जो जिनको उसने धोखा दिया, डिसीव किया। उलाइका मावाहुम जहन्नम, अब उनका ठिकाना जहन्नुम है। उन लोगों का जिन्होंने शैतान के ऊपर बड़ी मतलब वो रखा भरोसा। वला यजिदूना अन्हा, वला यजिदूना अन्हा माहिसा। यजिदूना का मतलब है फाइंड, वजदा यानी कि तलाश, ढूंढना। वला यजिदूना, और नहीं वो ढूंढ पाएंगे, अन्हा महिसा, उसमें से कोई भी भागने का रास्ता।
کیونکہ جہنم میں سے بھاگنے کا راستہ ان کو کیسے ملے گا؟ تو یہ اللہ نے یہاں بتا دیا کہ وہ لوگ وہ بے وقوف لوگ ہیں جس کو کہ اس نے دھوکہ دیا، اور وہ دھوکہ کھائے ہوئے لوگ جو ہے ان کا ٹھکانہ بنے گا جہنم، مأواہم جہنم، اور نہیں پائیں گے وہ ولا یجدون عنہا محیصا، محیصا یعنی کہ ایسکیپ، کہ وہاں سے فرار کی کوئی جگہ نہیں ملے گی۔ جہنم میں سے فرار کی جگہ کیسے مل سکتی ہے؟ They یعنی کہ his dupes will have their dwelling in hell, and from it they will find no way of escape. آیت نمبر 122 والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا وعد اللہ حقا ومن اصدق من اللہ قیلا۔ والذین، اور اب اللہ نے جہنمیوں کا جیسے ذکر کرتا ہے تو پھر اس کے بعد اللہ جنت والوں کا ذکر کرتا ہے، اور جب کبھی پہلے جنت والوں کا ذکر کرتا ہے تو بعد میں جہنم والوں کا کرتا ہے، تاکہ انسان جو قرآن پڑھ رہا ہے وہ اس کو آل دا ٹائم کمپیئر کرے، اور کمپیئر کرتے ہوئے اس کو احساس ہو کہ جہنم کتنی بری جگہ ہے اور جنت کتنی اچھی جگہ ہے، اور وہ جنت کی آرزو دل میں رکھے۔ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، جن میں ایمان ہے اللہ پر، اللہ کی کتاب پر، لاسٹ ڈے پر، سب پہ اللہ کے رسول، نبی اور اللہ کے فرشتے، سب پہ ان کا ایمان ہے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور وہ عمل بھی کرتے ہیں، ایمان والے لوگ عمل کرتے ہیں صالحات، بہت ہی نیک اعمال، رائچیس اعمال۔ سندخلوہم، تو اللہ نے کہا یعنی جلد ہی، سندخلوہم یعنی جلد ہی، فیوچر میں جلد ہی ہم ان کو داخل کریں گے، سندخلوہم جنات تجری من تحتها الانہار، جنات وہ باغات اس میں پیراڈائز کے جہاں بہتی ہوں گی نہریں ان کے دامن میں، ان باغات کے دامن میں، کیونکہ جب بھی آتا ہے کہ من تحتها الانہار تو اس کو اردو میں سب سے بہترین اگر کہنا ہے تو آئے گا کہ ان باغات کے دامن میں جو نہریں بہتی ہوں گی، ندیاں بہتی ہوں گی، کہ ندیوں کا ساؤنڈ بھی کل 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 بہت سریلا، بہت کانوں کو اچھا لگتا ہے، اس کو آنکھوں سے دیکھنا بھی اچھا لگتا ہے۔ تو ایسے نظارے ہوں گے جو کہ ہم دنیا کے حساب سے ابھی ہم سوچیں گے نا، اگر ہماری سوچ میں، اگر ابھی جیسے میں نے بولی جو بات، اس کے بندہ اگر اس کو سوچے گا تو دنیا کے حساب سے سوچے گا، پر وہ دنیا سے کہیں بھی میچ نہیں ہوتا، وہ دنیا سے بہت ہی الگ تھلگ ہے، اور بہت ہی ایسا جو کبھی کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں، نہ کسی کان نے سنا، تو پھر نہ کسی دماغ نے تصور کیا، امیجن۔ تو وہ ایسے باغات ہیں، وہ ایسے باغات ہیں جس کے بارے میں ہم کچھ بھی نہیں سوچ سکتے۔ تو وہ باغات کی ہم کو اللہ نے جھلکیاں دیا ہے تاکہ ہم تھوڑا بہت دنیا کی چیزوں سے اندازہ لگائیں، لیکن دنیا کی چیزیں بہت ہیچ ہے جنت کی چیزوں کے سامنے۔ اس لیے جنات تجری من تحتها الانہار، وہ جنات، وہ باغات جہاں پر نہریں اس کے دامن میں بہتی ہوں گی، طرح طرح کی، خالدین فیہا، رہیں گے وہ اس میں ہمیشہ، ابدا۔ وعد اللہ حقا، یہ اللہ کا وعدہ ہے اور وہ حق ہے، سچ ہے۔ یعنی ابھی اوپر ہم نے شیطان کے وعدے کے بارے میں پڑھے تھے کہ شیطان کا وعدہ جھوٹا، دھوکے کا سامان۔ یہاں اللہ اب کہہ رہا ہے کہ وعد اللہ حقا، اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ جو بھی وعدہ کر رہا ہے وہ سچا ہے، ہم کو اسی پر ایمان رکھنا چاہیے۔
शैतान के झूठे वादों की तरफ तो सोचना भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो झूठी चीजें करवाएगा, अच्छे नेकोकारों को बोलेगा गलत काम करो, अरे अगर देखो तुम्हारे हालात अच्छे नहीं तो ऐसा करो, कुछ नहीं, थोड़ा सूद भी खा लो, कुछ नहीं होएगा, थोड़ा कुछ मतलब गलत मैंने मतलब हराम की चीज भी खा लोगे तो फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ नहीं, अल्लाह तो गफूर रहीम है, बड़ा माफ करने वाला। ये ऐसे धोखे देता है शैतान इंसान के दिल में। लेकिन जब इंसान ये गलत चीजें करते हैं शैतान की बात में, तो सबसे पहले अल्लाह की बरकत वहां से उठ जाती है, और जब बरकत उठ जाएगी तो फिर बंदा के पास क्या रहेगा? कुछ नहीं ना। वो उसके पास अगर है भी तमाम चीजें, उसके बाद भी वो रोता रहेगा, या उसके दिल में कोई बेचैनी होगी, उसको कहीं करार नहीं मिलेगा, ट्रैंक्विलिटी और सुकून नहीं मिलेगा। इसीलिए ये याद रखने की जरूरत है हमको, एक दूसरे को रिमाइंडर दो कि भाई अल्लाह का वादा सच्चा है। अगर अल्लाह ने बोला है किसी चीज के लिए कि बस सब्र कर लो और मतलब अपने आप को बिल्कुल सही रखो, हराम से बचो और गलत चीजों से बचो, तो अल्लाह का वादा सच्चा है, उस पे हमको ईमान रखने का। और शैतान अगर ये कुछ नहीं, ये भी कर लिया तो भी कुछ नहीं, ये गलत काम किया तो भी कुछ नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, अरे अल्लाह गफूर रहीम है, माफ कर देगा, ये है जो उसकी धोखे की स्पीच है, वो जो इंसान के दिल में वो वसवसा डालता है। वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, तो अल्लाह बोल रहा है यहाँ पर वमन, और कौन है अस्दक़ु, यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री में कहा जा रहा है कि अस्दक़ु यानी कि एकदम टॉप का सच बोलने वाला, सच्चा। तो वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, और अल्लाह की बात से बढ़कर किसकी बात सच्ची हो सकती है? कौन है जो उस लेवल पे सच बात बोले? तो इसीलिए अल्लाह ने यहाँ बता दिया कि वाद अल्लाह हक्का वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला। तो अल्लाह से बढ़कर कौन है जिसकी बात होगी सच्ची? सबसे सच्ची बात तो अल्लाह ही की है। But those who believe and do deeds of righteousness, we shall soon admit them to gardens with rivers flowing beneath, to dwell therein forever. Allah's promise is the truth, and whose word can be truer than Allah's question mark. अल्लाह पूछ रहा है अपने पढ़ने वाले से कि अल्लाह से भी बढ़कर किसी की बात सच्ची हो सकती है क्या? बिल्कुल नहीं। इसलिए कि अल्लाह है अल हक, सच, ट्रूअर, सच बात बोलने वाला, सच्ची प्रॉमिस करने वाला, सच्चे वादे करने वाला। अल्लाह हम सबको शैतान रजीम के शर से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन।